हुकूमत चंद दिन भी नहीं चल सकेगी, इनको मसल के रख दिया जाएगा, इनके चेहरों पे लानत बरस रही है, कुत्ते से भी बदतर इनके चेहरे हुए हैं, रुसवा हुए हैं, जलील हुए हैं। देखो जी, झूठे पे अल्लाह ने लानत किया है। मेरा ईमान है इमरान खान बाहर आ रहा है इंशाल्लाह, पाकिस्तान की तरीक का मजबूत तरीन वज़ीर आज़म बनने जा रहा है और हम इंशाल्लाह इस मुल्क को निकालेंगे। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा के कहने पे टेबल हुई, इसके हवाले से जमशेद दस्ती का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखो जी, मैंने तो इस्लामाबाद में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा था, सारा कच्चा चट्टा खोला था कि ये सारा कुछ जनरल बाजवा साहब की बड़ी मोहब्बतों के साथ ये कुछ हुआ, और ये नहीं था कि ये सिर्फ इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं था बल्कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ था। और उसके बाद जो हालात पैदा हुए हैं और उसकी कोई ज़िम्मेदारी हुई, कोई इंक्वायरी कर सकता है और उसको कोई सज़ा दे सकता है। बात तो ये है ना, इतनी बड़ी मैं समझता हूँ ज़्यादती हुई है, और फिर एक लीडर को आपने जेलों में मन घड़त भोंडे केसेस बना के इमरान खान को आपने जेल में रख दिया, तो क्या आपको इज़्ज़त मिली? पूरी दुनिया पे हमारे ऊपर लानत बरस रही है। लोग अच्छे लोगों से काम लेते हैं, लीडरों से काम लेते हैं, और हम जो है ना अच्छे आदमियों को जेलों में डाल देते हैं। तो यकीनन अब पाकिस्तानी कौम को सलाम है, उन्होंने खूबसूरत फैसला दिया है और फैसला मानना पड़ेगा इनको। आपके साथ बहुत बड़ा जुल्म हुआ, आपके घर रेड हुआ, आपकी वो वीडियो बड़ी दिल दहला देने वाली थी, हुआ क्या था? मतलब क्या इतनी इस तस्तायत पे क्यों उतराई थी? देखो जी, गुजारिश है कि मैं समझता हूँ बेगैरती है, ये मेरा नहीं बल्कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इनकी साजिश थी, और अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी अल्लाह ने हमें सब्र दिया, अल्लाह ने हौसला दिया। देखो ना, लोगों ने जुल्म का जो है ना बदला जो है ना वोट से ले लिया। जो भी इन्होंने किया है उसके बाद ही हमें सब्र में है। हमने जो कुछ किया, मैं वर्कर आदमी में कभी सोच ही नहीं सकता था। मेरा माशाल्लाह 5वां कौमी असम्बली का इलेक्शन जो मैं जीत के आया हूँ, तो आज लोगों की चादर चार दीवारी का ख्याल किया, मैंने फ्री बसें चलाई, वहाँ भी मैंने एक मजबूत लोहे की जालियाँ लगाई कि ख़वातीन की तरफ कोई ना, आज भी वो चल रही हैं। तो उसके बाद जो हमारे एक नहीं 50 छापे पड़े। फिर आप देखो फैमिली के जिन किरदारों ने देखो जी, मैं कहता हूँ कि सज़ा तो उनको मिलनी चाहिए। बाहर आके हमने मुल्क का देखना है, अल्लाह ने सबसे बड़ा जो इंतकाम है अल्लाह की रज़ा पे माफ़ करना है। ये इमरान खान साहब का भी पैगाम जेल से आया है कि हमने पाकिस्तान के बारे में सोचना है, हमने फ़तह मक्का की तरह तर्ज की तरफ हमने जाना है, हमने मुल्क, अगर हम इंतकाम में पड़ गए, उस तरफ चले गए, तो फिर लोग जिनकी उम्मीदें हमारे ऊपर 26 करोड़ आवाम ने खान साहब पे इत्मीनाद किया है, फिर हम पीछे रह जाएंगे। हमने ये सारा बड़ा दिल रखा, जैसे मेरे नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ़ी का ऐलान किया, तो मेरा पूरा यकीन है खान साहब ने ये ऐलान किया है और हम उस पर कायम हैं। हम अपने सारे ज़ख्म भूल गए। देखो ना, ये अवाम ने इतना कर दिया है, बदला ले लिया ना हमारा। मैं कहता हूँ उधर ना मिले तो मगर लोगों ने बदला ले लिया। ये मेरे लिए, हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। आपका फाइनल फॉर्म निकल आया है, नोटिफिकेशन? हाँ, वो तो हो गया था अल्हम्दुलिल्लाह, हो गया। बड़ी काफ़ी लीड है हमारी, कई हरकतें तो की है इन्होंने, कोशिश की है, मगर अल्लाह की मदद थी, लोग हमारे साथ थे, लोगों ने जो है ना जुर्रत का मुजाहरा किया और हमने अपना नतीजा लिया। आप बताइएगा कि आप माजी में इमरान खान साहब की बड़ी तनकीद करते रहे, आप माजी को फिर इमरान खान साहब के साथ आ गए। माजी को छोड़ें, आप आगे की बात करें। माजी वालों की अगर बात करें तो लंबी कहानी होगी, फिर नवाज शरीफ और जरदारी क्या कुछ करते रहे, ठीक है ना। अगर चोर डाकू लुटेरे बैठ सकते हैं तो मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ, छोटी मोटी तनकीदें हम करते रहते हैं, तो हम मुल्क के लिए हम खड़े हुए हैं और वो बैठ सकते हैं। तो अब आगे की बात करें। देखो ना, मैंने खुद कहा कि माजी हम भूल गए, हम आगे की तरफ जा रहे हैं, तो हमें अब आगे की तरफ जाने थे। आप भी बड़ा दिल रखे और मैंने भी बड़ा दिल रखा हुआ है। वैसे अब आप इलेक्शन विन कर गए, इलेक्शन को विन करने के बाद किसी पार्टी की जानिब से या किसी अशखास की जानिब से कोई ऑफर की गई हो, वफादारी तब्दील करने के वाले से कोई रब्ता किया गया? अल्हम्दुलिल्लाह किसी की जुर्रत ही नहीं थी, किसी की जुबान से किसी की जुर्रत ही नहीं थी और मेरे बारे में ये कर सकता। ये वोट इमरान खान की अमानत था, कौम की अमानत था। हमने आके एफिडेविट दिया, सुनिए इत्तेहाद में शामिल हुए, खान साहब के हुक्म पर बस खड़े हैं। देखो, मैं मुश्किल हालात में भी आया था उस वक्त, मैं तो उनके दौर में मैंने नहीं था। बाद खान साहब ने जब मुल्क के लिए आवाज़ उठाई तो हमने अपना ईमान का हिस्सा समझा इमरान खान का साथ देना और दिया। और जो देखो सबसे ज़्यादा विक्टिमाइज में मेरे भाइयों को उठाया गया, मेरे भतीजों को उठाया गया। आखिरी रात इलेक्शन की भी मेरे लोगों, डेली 40 से 50 रात को लोग उठा। हम 1 बजे कैंपेन से वापस आते थे, पीछे जो है ना 20-20 डाले उनके घरों में घुस जाते थे। पाकिस्तान की तरीका भोंडा, इंतहाई घटिया बुज़दिल इलेक्शन था और इंतहाई नंगे हो गए। उसके बावजूद ही पाकिस्तानी अवाम को सलाम है कि उन्होंने जो है ना 8 फरवरी को निकले, नेट बंद था, सब कुछ था, लिस्टें नहीं थी। उसके बाद ही लोगों ने जितनी मोहब्बत प्यार दी, तो लोगों की उम्मीदें हैं तो हमारा अभी पार्लियामेंट में जाके कोई कानून साजी करेंगे कि आइंदा किसी भी सियासी आदमी के घर इस तरह की जो है वो काम ना हो? कानून तो पहले भी है, इस पर इम्प्लीमेंट होना चाहिए ना। ये कौन करता है? ये नवाज शरीफ की तरीका है। जरदारी अब इनमें पीपल्स पार्टी नहीं करती थी। जब भुट्टो खानदान का ख़त्म हो और जरदारी एक माफिया आया, तो जरदारी नवाज शरीफ की दोनों की सोच इंतकामी और जुल्म और तशद्दुद के जरिए वोट लेना। तो जितने ब्यूरोक्रेट्स थे इनके लगे, चीफ सेक्रेटरी, IG, SHO, DSP, DPO, कमिश्नर, सारे इनके घर के लोग थे और इनको टारगेट था। लिस्टें जाती थी, आज इसको उठा लो, आज इसको, डेली लिस्टें जाती थी। तो इन्होंने ये सारे इदारों को तबाह किया, इन्होंने मेरे मुल्क के कौमी इदारे बेचे। फिर अब आज जो इन्होंने काम लिया ब्यूरोक्रेसी, इनका ये काम नहीं था।
ٹوٹل جو غیر قانونی کام کیا ان بگوڑوں نے کیا. پھر ان بگوڑوں کو مثالی شکست ہوئی ہے. پنجاب میں ان کی 8-10 سیٹیں ہیں وہ بھی مشکوک ہیں. اتنا بڑا ڈاکہ مار کے کس منہ سے یار اسمبلی میں آئیں گے؟ عوام کے جذبات سے آپ کھیلو گے یار. 26 کروڑ عوام میں ایک غصہ ہے. حقیقت میں کہہ رہا ہوں, میں نچلے طبقے سے ہوں, جو بند کمروں میں بیٹھے انہیں نہیں پتا, ان کو تو رپورٹیں ملتی ہے نا. خدا کی قسم عوام میں سخت غصہ ہے. عوام نے جو فیصلہ کیا ہے وہی کہتے ہیں کہ جو 2/3 میجارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جو آزاد امیدوار جیت کے ہیں, بلہ ہم سے چھینا گیا, آرز ہمیں وہی دیے گئے. کیوں سپریم کورٹ نہیں ہے اس میں شامل؟ یار وہ ڈی سی جو میرے پر فریاد ہے, وہ اے سی جو مجھے گرفتار کر رہا ہے, میرے لوگوں کو اٹھا رہا ہے, ان کو آپ نے جج بنا انصاف کے لیے بٹھا دیا. پھر بھی دیکھو اتنی بدماشی کے باوجود بھی دیکھو الحمدللہ ایک بھاری اکثریت سے ہم جیت کے آئے. اور اس کے بعد یہ کھلا ڈاکہ نہیں مارے. دیکھو یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو دیکھو, اور اگر یہ کوئی حرکت کی تو یہ حکومت چند دن بھی نہیں چل سکے گی. ان کو مسل کے رکھ دیا جائے گا. اور عوام کے جذبات سے ان کو بول, دیکھو میں پھر رہا ہوں, ان کو بولا ہو جیتا ہوا کسی کی جا کے شکریہ تو ادا کرو. ان کے چہروں پہ لعنت برس رہی ہے. کتے سے بھی بدتر ان کے چہرے ہوئے ہیں, رسوا ہوئے ہیں, ذلیل ہوئے ہیں. دیکھو جی جھوٹے پہ اللہ نے لعنت کیا ہے. قرآن نے, اللہ نے کسی اور پہ نہیں لعنت, اللہ نے کہا لعنت علی الکاذبین, اللہ نے جھوٹے پہ لعنت کیا. تو یہ جھوٹے ان کے اوپر اللہ کی لعنت ہے. جن کے اوپر اللہ کی لعنت ہے وہ کیا کریں گے؟ دنیا ان کے اوپر لعنت کر رہی ہے. یہ ہارے ہوئے نا کہ ملک چلا سکتے ہیں. پہلے 16 مہینوں میں جو لوٹ مار کی, کرپشن کی, اب ان کو پتہ ہے کہ ہمیں تو جیلی بیٹھے ہیں نا تو ہم نکلیں گے. انہوں نے صرف لوٹ مار آ کے کرنی ہے. پاکستان تو دلدل میں پھنسا ہوا ہے. پاکستان تو زخمی ہے. اس کو آ کے صرف کو جو عوام نے فیصلہ دیا وہی خان صاحب کی قیادت میں, میرا ایمان ہے عمران خان باہر آ رہا ہے انشاءاللہ. پاکستان کی تاریخ کا مضبوط ترین وزیر اعظم بننے جا رہا ہے, اور ہم انشاءاللہ اس ملک کو نکالیں گے. اس میں پارلیمنٹ میں اکثر کہانیاں آپ بیان کرتے رہے ہیں. تحریک عدم اعتماد آئی, مولانا صاحب کے بھی کچھ بیانات آئے جس طرح سے پہلا سوال ہوا. تو آپ کے نزدیک پارلیمنٹ میں اس وقت کیا چل رہا تھا؟ تحریک عدم اعتماد کیسے کامیاب ہوئی؟ دیکھو جی گزارش ہے, پیسہ چلا ہے, ڈنڈا بھی چلا ہے, پیسہ بھی چلا ہے, مکمہ کو یہ لوٹا ہے. دیکھو نا اتنا پیسہ چلا ہے. اگر یہ ملک کے خزانے خالی ہوئے ہیں کہ 16 ماہ میں وہی پیسہ تھا جو عدم اعتماد پہ خرچ ہوا اور ملک کا بیٹھ گیا. اربوں روپے گئے. یہ تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. آصف زدہ نواز شریف کے 3-4 ارب ایک ایم این اے کو دینا یا سینیٹر کو دینے کے لیے کوئی مسئلہ. ان کے پاس ملک کا سارا پیسہ تو ان کے پاس ہے نا. تو انہوں نے یہ سارا پیسہ لوٹا, پھر جب آئے عدم اعتماد کر کے پھر انہوں نے کمایا, اور ملک میرا بیڑا غرق ہو گیا. 335 روپے لیٹر پہ تیل پہنچ گیا تھا. تو یہ دیکھو نا, جب فراڈ کے ذریعے, پیسے کے ذریعے, گنڈا گردی کے ذریعے, پھر امریکن بھی ان کے پیچھے تھے کیونکہ عمران خان روس کا دورہ کر کے آیا تھا. کوئی ڈھکی چھپی بات تو نہیں ہے نا. یہ سفر کیا تھا؟ حقیقت تھی. اب جو کہ انکوائری ادھر ہونی تھی وہ خان صاحب کے گلے میں لگا. خان صاحب کے تو انڈے کا کیس بھی نہیں ہے. ایسے من گڑھت گونڈے کیسز ہیں. آپ مذاق, میں تو خود ہی اسٹوڈنٹ دور سے فوجداری کیسز بھگت رہا ہوں. میرے اوپر بھی 92 FIR ہیں. ہم نے کون سے جرم کا یا کون سے دفعات کا ہم نے سامنا نہیں کیا. تو خان صاحب کے اوپر ایک ٹکے لیول کا بھی کیس نہیں ہے. ٹکے چوانی کا, جیسے ہم کہتے ہیں نا پنجابی سرائکی میں چوانی دا, وہ بھی کیس نہیں ہے. ہر ادارہ اپنا کام کریں. یہ بار PTI کا حوالہ فوج, یقین کرو فوج ہماری جان ہے. تو سوچ سکتا ہے صرف بیانیہ ہمارے خلاف بنایا گیا ہے کہ یہ نواز شریف زرداری جیسے لوگ بولیں جنہوں نے پاک آرمی میرے ملک کے قومی راز امریکن کو دیے, زرداری نے دیے. کتنے واقعات ہو گئے. اسامہ بن لادن کا واقعہ ہوا اور آج تک اس کا کوئی رپورٹ ہے. سارے کچھ اپنی خود مختاری پہ ڈاکہ ڈلوانے والے زرداری نواز شریف ہیں کہ اربوں ڈالر ملک سے باہر پڑے. یہ چور ملک کی خدمت کر سکیں گے؟ یا ان کی مکالچار یہ فراڈی ہیں, اور ان کی ہے کہ کہیں مار دھاڑ والا تو چند دن کو ملنے ہیں. اگر ملے گے تو چند دن ہے, اور چند دن میں جس پلانے کریں کتنا ہم لوٹیں گے. مشکوک ہے. نواز شریف خود ہار گیا. یار دیکھو بھائیو, ایمان سے کہہ رہا ہوں, میں پاکستانی ہوں. اتنا بڑا ڈاکہ, اتنی بڑی دھاندلی کہ قوم کے جذبات سے کیوں کھیلو گے؟ تو یہ فراڈی ہیں. ان کا تو نام و نشان ہی ختم ہو گیا. آئندہ بھی ان کا کچھ نہیں ہے. ان کے جو ان کے پھونکا ہے اسٹیبلشمنٹ نے, ان کو پھونک کے یہاں کھڑا کیا, ابھی گر جاتے ہیں. پھر شام کو جا کے ان کو پھونکتے ہیں, تھوڑا سانس لیتے ہیں, پھر دھڑم ہوتے ہیں. کیونکہ فراڈی ہے نا, تو پھر دھڑم ہوتے ہیں. تو اب ان کو ابھی تک بھی سانس نہیں مل رہی, نہ یہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو رہے ہیں. اتنے بڑے فراڈ کے باوجود, اتنی بڑی سپورٹوں کے باوجود پھر بھی جو ہے نا یہ بیٹھ, کیونکہ دیکھو نا فراڈی آپ ایک جھوٹ بولو گے اس کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنا پڑے گا, پھر بھی جھوٹ رہے گا. تو یہ 1000 جھوٹ بولیں, کروڑ بولیں, ارب دفعہ جھوٹ بولیں, یہ ننگے ہو چکے ہیں قوم کے سامنے. ضلع مظفر گڑھ کی محرومیوں کا ازالہ کریں گے کیونکہ بہت ساری تحصیلیں ہیں اور سنگل روڈ ہے, آئے روز واقعات ہوتے ہیں. لوگ جو ہے وہ کتنے لوگ ایکسیڈنٹ سے مر جاتے ہیں. انشاءاللہ جی ہمارا پورا جو سرائیکی وسیب ہے مسائل کا شکار ہے. میرا ضلع پسماندہ ترین ضلع ہے. وہاں کافی سارے مسائل ہیں, کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی کیونکہ سارا وڈیرا نظام تھا جگیردار. میں جب 8 میں ایک دفعہ میرے پاس اقتدار آیا, میں نے کافی سارا وہاں کام کیا. اس کے بعد جو بائی پاسز بنے اس کی کوئی مرمت نہیں ہو سکی. باقی تھرمل پاورز ہے وہ بند ہوا ہے. وہاں لوگوں کے روزگار کے ذریعہ تھا. وہاں یونیورسٹی کا مسئلہ ہے وہ بننی چاہیے. سڑکیں ہماری کراچی کی قومی شاہراہ علی پور روڈ وہ خراب ہے, کاتر روڈ.